Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. Student, in previous lessons, Alhamdulillah, we had completed 2 chapters of the Holy Quran, and today we will start chapter number 3, tilka rusul sayakulu हमने कंप्लीट कर लिया है और आज हम तीसरा स्पारा शुरू करने जा रहे हैं और वर्स नंबर है 252 से लेकर 257 तक हम इंशाअल्लाह तजवीद रूल के साथ बमा तर्जुमा सही एक्सेंट के साथ हम पढ़ेंगे, वो आपको सिखाएंगे. उससे पहले कि हम ये चैप्टर नंबर 3 स्पारा नंबर 3 हम शुरू करें, आपसे इल्तमास है एज़ यूजुअल कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और व्हाट्सएप कीजिए, इंस्टाग्राम कीजिए, ट्विटर कीजिए, लिंक्डइन कीजिए, मैसेंजर कीजिए, फेसबुक कीजिए और जितने भी मीडियम आप यूज़ कर सकते हैं इसको फॉरवर्ड करने में, तो प्लीज़ मेरा साथ दीजिए, इस नेकी के काम में आप भी शामिल हो जाएं. तीसरी बात ये करनी थी कि मैं ऑनलाइन कुरान मजीद बच्चों को पढ़ा रहा हूँ और इसमें कोई एज लिमिट नहीं है, बड़े भी पढ़ सकते हैं. मेरे पास बड़े भी पढ़ रहे हैं, मर्द में से, औरतों में से भी और बच्चों में से भी, तो इसमें कोई हेजिटेशन आपने नहीं करनी, एज लिमिट नहीं है, आप पढ़ सकते हैं. मैं ऑल ओवर द वर्ल्ड कुरान मजीद बच्चों को, बड़ों को सिखा रहा हूँ और अगर आप लोग इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ पढ़ना चाहते हैं वो भी पढ़ा दूंगा और अगर आप उर्दू तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहते हैं तो वो भी आपको पढ़ा दूंगा, कोई मसला ही नहीं. लेकिन इसमें मेरा साथ दीजिए, मैं ऑनलाइन कुरान टीचर हूँ. I am online Quran teacher and now I am teaching all over the world. So please contact me and see the description and where will you find my contact number, WhatsApp number, Skype ID also. So take care. Thank you. अब हम सूरह ताहा की आयत पढ़ते हैं. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. परवरदिगार मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा सुलझा दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें. रब्बी ज़िदनी इल्मा. Recite 3 times this sentences. रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा. ए अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा. ओ अल्लाह इंक्रीज माई नॉलेज. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. आइए बाकायदा हम आगाज़ करते हैं तीसरे स्पारे का, 3rd चैप्टर का. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. तिलकर रुसुलु फद्दलना बअदहुम अला बअद. तो यहाँ आप देखें रॉ मुशद्दा दम्मा के साथ है, पेश के साथ है. यहाँ दौद जो है हुरूफ मुस्तआलिया में से आ रहा है, बोल्ड पढ़ा जाएगा, वैसे भी वो मुशद्दा लेटर है. और यहाँ ब okay, it is the middle shape of ayn, okay, and ayn has a jazm sign above there. So how to pronounce this ayn? ba'dahum ala ba'd. तो यहाँ पर इजहार शफवी करेंगे, मीम साकिना के बाद आइन आ रहा है इसलिए. मिनहुम मन कल्लमल्लाहु. यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इजहार करेंगे
کیونکہ نون ساکنہ کے بعد حروف حلقیہ میں سے ہاں آ رہا ہے اور حروف حلقیہ جو ہیں وہ 6 ہوتے ہیں. کون کون سے؟ ہا، حمزہ، عین، ہا، غین، خا. اوکے، we call them 6 throttle letters also. اب یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، ڈبل میم آ رہا ہے، اور ساتھ ہی اکفا، نون ساکنہ کے بعد کاف اکفا آ رہا ہے. اور and I told you in previous lessons they were 15 ikfa letters. Okay, after a nun sakina, kaf is coming and the kaf come from ikfa letters, so we make guna here. Minhum man kallama Allahu, تفخیم کے ساتھ اللہ کو پڑھیں گے موٹا بولڈ. وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ درجات، درجات. اوکے، یہاں پر تو ہے چھوٹا سا، یہاں آپ وقف کریں گے. آئیے آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ جب آپ وقف کرتے ہیں تو آخری جو لیٹر ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. دا لاسٹ لیٹر چینج انٹو ساکینہ. تو یہ تا 2 زیر 3 جو ہے وہ کسرتین، یہ دونوں زبروں کو ہٹا دیا جائے گا لاجیکلی اور جزم لگا دی جائے گی، درجات. اب میم اور طا آیا ہے، اس کو پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں. پہلے ہم دیکھتے ہیں میم کو اور پھر ہم طا کو دیکھتے ہیں. اس کا معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے اس کا. اوکے، یہاں دیکھیے گا میم. This is the sign of the وقف لازم. Here you should definitely stop. Here you should definitely stop. آگے دیکھتے ہیں، یہ ہے طا، طا، رائٹ. اس کو دیکھتے ہیں. This is the sign of the وقف مطلق. It's better to stop here. It's better to stop here. Okay? Okay, see next. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. قدس. اوکے، یہاں پر حروف لین ہے، یا لین ہے، یہاں پر یا مدہ ہے، یہاں حروف قلقلہ. I told you there were 5 حروف قلقلہ. قطب جد، قطب جدن. اوکے، یہ با اس میں سے ہے، با ساکنہ ہے، تو لہذا ایکو ساؤنڈ کے ساتھ اس کو ہم پڑھیں گے. عیسب، عیسب. اچھا، عیسبن، رائٹ. یہ ہے مارو، مارو. اوکے، look at مارو. اوکے، there is a زبر before ra sakina. We read ra sakina with تفخیم. اوکے، ہم اس کو تفخیم کے ساتھ پڑھیں گے، پر پڑھیں گے، بولڈ پڑھیں گے اور ڈیپلی پڑھیں گے. مارو، مارو. اچھا، یہاں پر یہ یا مشدہ بھی ہے اور یا لین بھی ہے، بی. اوکے، اچھا، یہاں پر ہے اید، اید. یہاں نون دال ہے، حروف قلقلہ کے ساتھ جزم کے ساتھ ہے، اور یہ واو مدہ ہے، اور یہ قدس. طا وقف کریں گے، جب وقف کریں گے تو لاسٹ لیٹر وہ چینج ہو جائے گا سین ساکنہ میں، تو پڑھا جائے گا بروح القدس. آگے دیکھتے ہیں. ولو، وا، ہونٹ گول ہوں گے. لپس لیٹرز میں سے واو ہے، 4 لپس لیٹرز ہوتے ہیں، واو، با، میم، فا. تو یہاں پر آپ کے ہونٹ گول ہونے چاہیے. اوکے، your lips should be round. وا، وا، ولو شاء اللہ. یہاں حروف لین ہے، واو حروف لین میں سے ہے، اور آپ کو میں نے بتایا تھا حروف لین 2 ہوتے ہیں، یا لین اور واو لین. اوکے، when there is a زبر before واو ساکنہ and یا ساکنہ they become حروف لین، واو لین اینڈ یا لین. شاء اللہ، یہ مد متصل ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا they were
6 मदस, मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद लीन लाजिम, मद आरिज एंड मद लीन आरिज। तो यहाँ पर मद मुत्तसिल है क्योंकि सेम वर्ड्स में ही हमजा ख़त्म हो रहा है। फिर अगला लेटर हम लाएंगे तो मद मुत्तसिल है ये अल्लाहु माका, माका, ओके, माका हरूफ कलकला, माका ततलल्लज़ीन मिन बअदिहिम मिन बअदी। अब यहाँ पर देखिए ये या मद्दा तो है ही, यहाँ पर इकलाब करेंगे, नून साकिना के बाद बा आ रहा है तो तनवीन या नून साकिना की जो साउंड है उसको मर्ज करने के लिए ये यहाँ मीम लगा दिया गया है। मेम ऐसे पढ़ेंगे मेम बादी, ओके, गुन्ना करेंगे मीम के साथ, मीम भी पढ़ेंगे बीच में। यहाँ फिर आगे देखें, यहाँ पर इदगाम शफवी है, डबल मीम आ रही है और उसके बाद इकलाब है, राइट। नून साकिना के बाद बा आ रहा, मीम लगा दिया, तो इदगाम शफवी फिर इकलाब है, उससे पहले भी ये इकलाब है। फिर यहाँ पर मजाअत हुमुल बैयिनातु मद मुनफसिल है, यहाँ पर मद मुनफसिल। जा अगला लफ्ज़ शुरू होता है, स्टार्ट हो रहा है हमजा से, तो मद मुनफसिल है ये। हुमुल बैयिनातु ये या मुशद्दा लीन है। वलकिन इख्तलफू वाव मद्दा फमिनहुम मन, यहाँ पर इदगाम शफवी होगा और यहाँ पर इजहार होगा, ठीक है, ये वाव मद्दा है। आमन व मिनहुम मन मन कफर। अब यहाँ देखें, यहाँ इजहार होगा, यहाँ इदगाम शफवी होगा और यहाँ पर इख्फा होगा, गुना करेंगे, दोनों पे गुना करेंगे। यहाँ इजहार करेंगे वा मिन, क्लियर पड़ा क्योंकि हरूफ हल्किया में से हा आ रहा है इसलिए वा मिन हमने क्लियर पढ़ लिया, इजहार किया यहाँ पर। अब यहाँ पर इदगाम शफवी में भी गुना करेंगे और इख्फा लेटर पर भी हम गुना करेंगे। हम कफर, कफर, और ये जो रा है उसको स्टॉप करेंगे तो ये रा साकिना हो जाएगा, लेकिन रा साकिना से पहले ज़बर है तो लिहाजा ये बोल्ड पढ़ा जाएगा तफकीम के साथ। वलौ शाअल्लाहु, राइट, वलौ शाअल्लाहु। तो अब यहाँ तरफ मद मुत्तसिल भी है और देखा जाए तो अगर इसको नया लेटर से शुरू करें तो मद मुनफसिल बन जाएगा। तो आगे है माका तैतलू, माका तैतलू, इको साउंड के साथ काफ को पढ़ेंगे। वलकिन्नल्लाह हमने तफकीम किया यहाँ पर। यफ़अलु मा युरीद, युरीद, द हरूफ कलकला बन जाएगा, ये दाल दोमा के साथ है, पेश के साथ है। जब आप वक्फ करेंगे यहाँ पर ये आयत गौर से देखिए इसको, लुक एट दिस सर्कल, दिस इज द वक्फ ताम and is the sign of the completion of an ayat or verse of the Holy Quran. You should stop here, you should stop here. तो ये वर्स ऑफ द होली कुरान है और ये कंप्लीट भी हो जाती है यहाँ पर। तो ये आइन का मतलब यहाँ पर है रकू, ये देखिएगा इधर, ये रकू नंबर 1, ओके, रुकू नंबर 1, चैप्टर नंबर 3 का रुकू नंबर 1। आज हम 2 रुकू पढ़ेंगे, राइट। तर्जुमा समाअत फरमा लें। ये तीसरा सपारा है, सूरह बकरा कंटिन्यू चल रही है और ये 2 है, यानी कि दूसरी कुरान की दूसरी सूरह चल रही है, सेकंड सूरह, जो कि लॉन्गेस्ट सूरह है इन द होली कुरान। ये सब रसूल जो हमने मबऊस फरमाए, हमने उनमें से बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी है, उनमें से किसी से अल्लाह ने बराह रास्त कलाम फरमाया और किसी को दर्जात में सब पर फौकियत दी।
یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جملہ درجات میں سب پر بلندی عطا فرمائی، اور ہم نے مریم کے فرزند عیسیٰ علیہ السلام کو واضح نشانیاں عطا کی، اور ہم نے پاکیزہ روح کے ذریعے اس کی مدد فرمائی، اور اگر اللہ چاہتا تو ان رسولوں کے پیچھے آنے والے لوگ اپنے پاس کھلی نشانیاں آ جانے کے بعد آپس میں کبھی بھی نہ لڑتے جھگڑتے، مگر انہوں نے اس آزادانہ توفیق کے باعث جو انہیں اپنے کیے پر اللہ کے حضور جواب دہ ہونے کے لیے دی گئی تھیں اختلاف کیا، پس ان میں سے کچھ ایمان لائے اور ان میں سے کچھ نے کفر اختیار کیا۔ اور یہ بات یاد رکھو کہ اگر اللہ چاہتا یعنی انہیں ایک ہی بات پر مجبور رکھتا تو وہ کبھی بھی باہم نہ لڑتے، لیکن اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا انفقوا، یہاں مد متصل ہے، ایک ہی لفظ کے اندر مد کے بعد حمزہ آ رہا ہے، یہ مد متصل ہے۔ آگے یہ یا مدہ ہے، یہاں پر مد منفصل ہے، یہ اگلا لیٹر جو شروع ہو رہا ہے وہ حمزہ سے شروع ہو رہا ہے تو یہ مد منفصل ہے۔ امیم رازق، یہاں حروف قلقلہ ہوگا، رازق ایکو ساؤنڈ کے ساتھ، جنبش کے ساتھ پڑھیں گے ہم، حرکت کے ساتھ۔ آگے ہے ناقوم من قابلی، یہاں پر ادغام شفوی ہوگا، پھر اکفا ہوگا، یہاں پر قلقلہ ہوگا۔ تیا ادغام ہوگا، نون ساکنہ کے بعد حروف یرملون میں سے یا آ رہا ہے اس لیے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہاں پر دیکھیں تیا، آفٹر نون ساکنہ یا از کمنگ، اور ادغام کریں گے۔ ادغام یہاں پر حروف یرملون 6 ہیں، میں نے آپ کو بتائے تھے، اور اس میں سے یا تھا، را، لام، میم، واو، نون، یہ حروف یرملون ہے اور ان میں سے یا آ رہا ہے۔ یہاں پر ہم گنہ کریں گے، یا ساتھ ہی ٹویچ کریں گے، حمزہ ساکنہ ہے، تیا، تیا۔ پھر ہے یوم البیع فیہ، یہاں پر یا لین ہے، یہاں پر اظہار کریں گے، یہاں یا مدہ ہے۔ ولا خلۃ ولا شفاعہ، تو یہاں پر دیکھیے دا لاسٹ لیٹر، یہ جو تو ہے یہاں پر وقف کریں گے تو آخری جو لیٹر ہے تا اور تنوین اور تا، یہ دونوں حذف کر دیے جائیں گے، غائب کر دیے جائیں گے لوجیکلی، اور یہاں پر جزم لگا دی جائے گی۔ دا لاسٹ لیٹر چینجڈ انٹو ہا ساکینہ ہیئر، شفاعہ ایسے پڑھیں گے۔ والکافرون، یہاں پر واو مدہ ہے۔ ہم الظالمون، یہاں مد عارض لگے گا، ظالمون، اوکے، ترجمہ سماعت فرمائے۔ اے ایمان والو، جو کچھ ہم نے تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی اور کافروں کے لیے نہ کوئی دوستی کارآمد ہوگی اور نہ کوئی سفارش، اور یہ کفار ہی ظالم ہیں۔ اللہ اکبر۔ اچھا پیارے بچوں، سٹوڈنٹس، یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آیت الکرسی کا نام آپ نے سنا ہوگا، آیت الکرسی، رائٹ؟ وہ تیسرے سپارے میں ہے، پہلے رکوع کے بعد، اور ورس نمبر ہے 254 سے شروع ہوتی ہے تیسرے سپارے کے اندر آیت الکرسی۔ یہ نالج آپ کو میں دے رہا ہوں تیسرے سپارے کے اندر، in the third chapter where you will find آیت الکرسی. Okay, آیت الکرسی will start from
54 words, right? Okay. Allahu la ilaha illa hu. अब यहाँ पर देखें Allah. Look at this Allah. Allah name, okay? There is a zaba before Allah. इसमें ज़ात अल्लाह, और यहाँ पर हम उनको तफ़ख़ीम के साथ पढ़ेंगे क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ रही है। मोटा पढ़ेंगे, बोल्ड पढ़ेंगे, डीपली पढ़ेंगे उसको। अल्लाहु, फिर है ला, लाम है और हमज़ा, इसको उसके ऊपर मद आ रही है, शॉर्ट मद, तो जिसको हम छोटी मद भी कहते हैं, तो थोड़ा सा खींचेंगे ला। फिर अच्छा, ये मद मुनफसिल भी है क्योंकि अगला लेटर मद के फ़ौरन बाद हमज़ा से शुरू हो रहा है, मद मुनफसिल है यहाँ पर। इलाहा इल्लाहू। अच्छा, यहाँ पर जीम का मतलब क्या है वो मैंने आपको बताया भी था, फिर देख लेते हैं। जीम, दिस इज द साइन ऑफ द वक्फ जैज़। हियर इट्स बेटर टू स्टॉप, it's better to stop but also permissible to continue, but also permissible to continue। तो यहाँ पर आप बेहतर है कि आप स्टॉप कर लें, लेकिन अगर आप गुजरना चाहें, कंटिन्यू करना चाहें तो आप कर सकते हैं। और इफ़ यू वांट बी अ स्टे हियर देन द लास्ट लेटर चेंज इनटू वाव साकिना। हु हम इस तरह प्रोनाउंस करेंगे, वी प्रोनाउंस दिस हु। And if you don't want to be a stay here, then how would you recite this word? Huwa, huwa, okay? Al-hayyul qayyum, ये या मुशद्दा है और लाम साकिना के साथ मिलेगा, और यहाँ पर या मुशद्दा और वाव मद्दा भी है साथ, और उसको भी मीम साकिना कर देंगे, मीम दम्मा यानी कि पेश को भी। तो हम पढ़ेंगे वक्फ की सूरत में अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। ओके, ये जो मीम दो पेश मुन है, तनवीन दम्मा तैन है, मीम के ऊपर डबल पेश आ रही है, उसको साकिना कर देंगे। वी चेंज द लास्ट लेटर इनटू Mim Sakina. So, how to pronounce this letter? Naum, Naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhalladhi। यहाँ पर हम इख्फा करेंगे, ये या मद्दा है। यशफ़अु इंदहु, यहाँ पर भी इख्फा करेंगे। इल्ला बिइज़्निह, बिइज़्निह, यहाँ खड़ी ज़ेर है, स्टैंडिंग कसरा चेंज कर देंगे हाँ साकिना में, बिइज़्निह वक्त की सूरत में। यअलमु मा बैना अयदीहिम, यहाँ पर या लीन है और यहाँ पर भी या लीन है, यहाँ या मद्दा है, यहाँ पर इजहार शफ़ भी है। वमा खल्फहुम, यहाँ ऑलरेडी मीम साकिना है और वक्फ की सूरत में, तो ये ऐसे ही पढ़ा जाएगा खल्फहुम। वला युहीतून बिशैइन मिन, यहाँ पर हम इसको इदगाम करेंगे, हरूफ यरमलून में से मीम है तनवीन के बाद, तो यहाँ पर हमने इसको गुन्ना भी करेंगे, नस्लाइजेशन करेंगे, लेकिन साथ ही इजहार करेंगे। नून साकिना के बाद हरूफ हल्किया में से आइन आ रहा है, तो लिहाजा पहले हमने इदगाम किया, फिर उसके बाद हमने इजहार किया। मिन इल्मिही, यहाँ पर मद मुनफसिल है। इल्ला बिमा शा, तो ये मद मुत्तसिल है। ये इन द सेम लेटर आफ्टर लॉन्ग मद हमजा इज कमिंग, तो देन दिस इज द मद मुत्तसिल। वसिअ कुर्सियुहु समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा।
वहुवल अलियुल अज़ीम। तो यहाँ पर हमने वाव मद्दा किया और यहाँ पर अलिफ मद्दा ऑलरेडी है तो इसी तरह ही हम पढ़ा जाएगा। अगर एंड पर ज़बर आ जाए और अलिफ आ जाए, हरूफ मद्दा में से है, हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा से एंड हो रहा हो, स्टॉप हो रहा हो, तो वैसे ही हम अदा करेंगे जैसे वो लफ्ज़ आया है। जैसे कि ये अलिफ मद्दा है, बिकॉज व्हेन देयर इज अ ज़बर बिफोर अलिफ द अलिफ बिकम अलिफ मद्दा। तो ये अलिफ मद्दा है, ऐसे ही पढ़ा जाएगा हिफ्ज़ुहुमा। राइट, आइए तर्जुमा समाअत फरमाएं। अल्लाह, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, हमेशा जिंदा रहने वाला है, सारे आलिम को अपनी तदबीर से कायम रखने वाला है, ना उसको ऊँग आती है और ना नींद। जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब उसी का है। कौन ऐसा शख्स है जो उसके हुजूर उसके इज़न के बगैर सिफारिश कर सके। जो कुछ मखलूक़ात के सामने हो रहा है या हो चुका है और जो कुछ उनके बाद होने वाला है वो सब जानता है, और वो उसकी मालूमात में से किसी चीज़ का भी अहाता नहीं कर सकते मगर जिस कदर वो चाहे। उसकी कुर्सी, सल्तनत व कुदरत तमाम आसमानों और ज़मीन को मुहीत है और उस पर उन दोनों यानी ज़मीन व आसमान की हिफाजत हरगिज़ दुश्वार नहीं। वही सबसे बुलंद रुतबा, बड़ी अजमत वाला है। ला इकराहा फिद्दीन, ला इकराहा फिद्दीनी क़द तबय्यना रुश्दु मिनल गय्य। अच्छा जी, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई है, ये लाम है, उसका हम देखते हैं पहले लाम का। लुक एट दिस पॉइंट, lam. If the sign lam is written above the ayat, okay, then there is a difference of opinion about whether to stop or not stop. If the lam is written without the ayat sign, then do not pause. अब यहाँ पर देखें ये लाम आ रहा है, okay, we read without pause here, हम रुकेंगे नहीं, हम यहाँ पर पढ़ेंगे ला इकराहा फिद्दीनी क़द तबय्यना रुश्दु। एक तो ये पॉइंट हो गया, एक यहाँ पर एक पॉइंट है, याद रखिएगा, कोई भी लेटर हो यहाँ पर, any letter, okay, any letter has a jazm sign, okay, jazm sign after any मुशद्दा letters। तो यहाँ हम क्या करेंगे कि ये जज़म साइन जो है दाल के ऊपर, उसके बाद जो है आफ्टर दाल साकिना ता मुशद्दा इज कमिंग, तो हम क्या करेंगे, ये दाल साकिना को स्किप कर देंगे, दाल साकिना को स्किप कर देंगे, और ये कॉफ ज़बर क़ा जो है ये हम ज्वाइन करेंगे इसके साथ, ओके, जम्प्ड ओवर दाल। हम दाल को स्किप कर देंगे, नहीं पढ़ेंगे, और इस हरकत वाले कॉफ को, हुरूफ मुस्तआलिया में से कॉफ है, ये ता मुशद्दा के साथ जाके मिलेगा, ये रूल है, राइट। कोई भी लेटर हो, साकिना हो और उसके फ़ौरन बाद ये वाला तशदीद साइन आ जाए जिस लफ्ज़ के ऊपर, उसके इस साइन को तशदीद कहते हैं, और जिस साइन के ऊपर, जिस लफ्ज़ के ऊपर ये तशदीद साइन आता है उसको मुशद्दद कहते हैं। ये ता मुशद्दा है इस वक्त। तो हम क्या करेंगे, ये काफ को, काफ हरकत वाले काफ को ता मुशद्दा के साथ मिलाएंगे और इस दाल को स्किप कर देंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपने ज़रूर याद रखना है। तो ये जो दाल है जो एरो साइन के साथ, अपवर्ड एरो साइन के साथ मैंने आपको बताया, इसको हम स्किप कर देंगे, लिखने में आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा। तो कैसे पढ़ेंगे, हाउ टू प्रोनाउंस दिस वर्ड, क़द तबय्यना रुश्दु, क़द, ओके, मिनल गय्य,
فمن یکفر فمن یکفر، اوکے، یہاں پر ادغام کریں گے، فر را کو تفخیم کے ساتھ پڑھیں گے، بالطاغوتی، یہاں واو مدہ ہے اور اس لیے ہم اس کو واو کو تھوڑا سا کھینچیں گے، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، اقلاب کریں گے، یہاں پر نون ساکنہ کے بعد بار ہے اس لیے اقلاب ہوگا، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اچھا جی، اقلاب کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ دال کسرہ کو، زیر والی دال کو سین ساکنہ کے ساتھ ملایا تو دس آیا، پھر تم، اوکے، یہ را تفخیم کے ساتھ پڑھا جائے گا، اوکے، اور یہاں پر ہم اکفا کریں گے، لام ایسے کر کے پڑھیں گے، گناہ کریں گے کیونکہ نون ساکنہ کے بعد اکفا لیٹر فا ہے، لام فی، ایسے ہم پڑھیں گے، لام فی سام لہا، اور یہ یا مدہ ہے یہاں پر، اور یہاں پر بھی یا مدہ ہے۔ آئیے ترجمہ دیکھتے ہیں اس کا۔ دین میں کوئی زبردستی نہیں، بے شک ہدایت گمراہی سے واضح طور پر ممتاز ہو چکی ہے، سو جو کوئی معبودان باطلہ کا انکار کر دے اور اللہ پر ایمان لے آئے تو اس نے ایک ایسا مضبوط حلقہ تھام لیا جس کے لیے ٹوٹنا ممکن نہیں، اور اللہ خوب سننے والا، جاننے والا ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، یہاں اللہ کو تفخیم کے ساتھ پڑھیں گے، اور یہاں پر یا مدہ ہے، واو مدہ ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہاں پر وہی ڈونٹ پاز ہیئر، ہم یہاں پر نہیں رکیں گے، آگے ملا کے گزر جائیں گے۔ یہاں یوخ حروف مستعلیہ میں سے خواہ ہے، بولڈ پڑھا جائے گا، اور را کسرہ کے ساتھ ہے، اور یہاں پر ہم نے ادغام شفوی کرنا ہے، ڈبل میم آ رہا ہے، اور الی النور یہاں پر ہم نے واو مدہ لکھا ہے۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ، یہاں دیکھیں یا مدہ ہے، یہاں پر دیکھیں مد منفصل ہے، یہ واولین میں سے ہے، یہاں پر مد متصل ہے، ٹھیک ہے، اور غوت، یہ غو جو ہے واو مدہ ہے، یہ جو ہے حروف مستعلیہ میں سے خواہ ہے، حروف مستعلیہ بولڈ لیٹر 7 ہوتے ہیں، خسقہ ضاغط نقیز ہوتا ہے، یہ واو مدہ ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، ہم من النور الی الظلمات، یہاں پر دیکھیں ہم، یہاں پر ادغام شفوی ہم کریں گے، نوری، اور الی الظلمات اولئک اصحاب النار، مد متصل ہوگا یہاں پر، یہ نار، ہم اس کو ترکیب کے ساتھ پڑھیں گے، نار نہیں، ترکیب کے ساتھ ہم اس کو نہیں پڑھیں گے کیونکہ اوراز ری ہے، ترکیب تو ہونی تھی، بریک را پڑھا جانا تھا، لیکن وقت کی صورت میں یہاں پر تفخیم کے ساتھ پڑھا جائے گا، کیونکہ بیکوز دیر از اے زبر بیفور را ساکینہ، جب ہم اس کو را ساکینہ کر دیں گے تو اس سے پہلے زبر آ رہی ہے، تو لہذا یہ تفخیم کے ساتھ پڑھا جائے گا، بولڈ۔ ہم فیہا، یہاں اکفا کریں گے، خالدون، تو یہاں پر مد آرس لگے گی۔ تو یہ ہم نے خیر سے رکوع نمبر 2 پڑھ لیا، تیسرے سپارے کا 257۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جن لوگوں نے بھی یہ رکوع سنا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے علم میں، مال میں، دولت میں، عزت میں اضافہ و برکت دے، زندگی میں برکت دے،
ایمان میں اضافہ کرے، اور جو لوگ بھی اس میرا ساتھ دیں گے آگے بڑھانے میں، اس کو فارورڈ کرنے میں، اللہ اس کو بہت ساری خوشیاں عطا کرے، آمین۔